बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ये एक ऐसा जंगल नुमा जिसको नाला डेक से याद किया जाता है, आज हम आपको खुशामदीद कहेंगे। सियालकोट रोड ज़फरवाल और शाहपुर का इलाका, जहाँ पे किंगरे के नज़दीक और नाला डेक के साथ जुड़वा एक गांव है जिसका नाम है जनाब शाहपुर। और उस गांव की पहचान जो है बड़े बड़े स्टार सोशल मीडिया के, जिनमें काबिल ज़िक्र नाम जो टॉप पे आ रहा है वो है मुबशर सदीक का, और दूसरे नंबर पे जो अली भाई ऑफिशियल के नाम से चल रहा है जनाब। तो 34 जो है वो रेटिंग में जाके मुबशर सदीक को जो मिला है पोजीशन, वो है 34 वर्ल्ड के ऊपर, यानी कि 3.53 ये उनके सब्सक्राइबर हैं। जबकि यूट्यूब वालों ने जो अवार्ड दिया अपने जश्न में, जो उन्हें जश्न मनाया गया, तो वहाँ पे भी सबसे जो पहले को काफ़ी पाकिस्तान का नाम लिया जाता है, तो सबसे पहले मुबशर सदीक का नाम आ रहा है। लेकिन उन्हें जो अवार्ड देने होते हैं वो, जैसे डुकी भाई है, उसको जनाब 2 जो गोल्ड बटन है वो इशू कर दिए गए, क्योंकि डुकी भाई और डुकी एक्स्ट्रा के नाम से उसके 2 चैनल जो चल रहे हैं, तो 2 गोल्डन बटन जो हैं वो उनको इशू कर दिए गए हैं। और जो अवार्ड होता है यूट्यूब अवार्ड ऑफ द ईयर, लगातार दोनों अवार्ड जो हैं वो डुकी भाई के नाम हुए। और अगर देखा जाए तो ये अवार्ड जो है वो मुबशर सदीक को मिलना चाहिए, क्योंकि उसके सब्सक्राइबर जो हैं वो इससे कहीं ज़्यादा हैं। डुकी भाई के अगर सब्सक्राइबर की बात की जाए तो वो 3.05 ये उनके सब्सक्राइबर की जो है वो तादाद है, लेकिन जो मुबशर सदीक है उसके सब्सक्राइबर जो हैं वो हैं 3.53। तो इसी तरीके से अगर देखा जाए तो चूँकि वो एक गांव में बैकवर्ड इलाका समझा जाता है, वहाँ पे लोग इतना आते जाते नहीं हैं और किसी को पता भी नहीं कि यहाँ पे भी कोई बंदा काम कर रहा है। लेकिन उसको इस बात से कोई गर्ज नहीं, क्योंकि वो एक आम सा बंदा नहीं है, वो एक मेहनती और लगन से काम करने वाला बंदा है। और यही वजह है कि आज वो 34 पोजीशन के ऊपर स्टैंड कर रहा है यूट्यूब की दुनिया में। तो ये जनाब हम नाला डेक का एक सीन आपको दिखा रहे हैं, क्योंकि मुबशर सदीक और अली भाई ऑफिशियल के गांव की हमने जब विज़िट की, ये सैर करते हुए हमने देखा कि ये एक नाला है जिसको जनाब क्रॉस करने के बाद आप पहुंच जाते हो नाला डेक में, जिसको नाला डेक के नाम से याद किया जाता है। ये बहुत बड़ा जंगल है जनाब, और इस जंगल में ये सारी सूरत हाल सामने आती है। लोग शिकार की गरज से भी यहाँ आते हैं, क्योंकि बहुत बड़ा जो नाला है, तो इसमें कोई ना कोई उसका जो एक शरा जो है वो चलता रहता है, और एक शरा जो जब वो रुक जाता है, तो एक में जब पानी हो तो उसमें फिर लोग मछलियों का शिकार, फिश का शिकार जो है वो लोग करते हैं। और बाकी की ज़मीन जो है ये बड़ी ज़रख़ेज़ है, क्योंकि पानी जब आता है तो वो ज़मीनों को सैराब करते हुए बड़ी ज़रख़ेज़ मिट्टी भी अपने साथ लाता है। और ज़मीनों के ऊपर जब ज़रख़ेज़ मिट्टी पड़ जाती है तो जो इसकी फसलें हैं वो भी सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है। लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपकी फसल ये लगी हुई है और अचानक से पानी ज़्यादा आ गया, जैसे कि सावन का मौसम होता है, पानी बारिशों के लिहाज से फिर बहुत ज़्यादा आता है। फिर क्या होता है कि वो अच्छी भली जो फसल लगी हुई है पानी उसको बहा के ले जाता है। तो इसी तरीके से अगर देखा जाए तो ये अब ये कमाद की फसल हमें नज़र आ रही है, लेकिन अगर ये सावन का महीना हो तो पानी जो है वो खूब धड़ल्ले से आएगा और इसको बहा करके वो ले जाएगा। लेकिन उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो पानी जब हल्का आता है, सावन का महीना स्पेशली ना हो, तो फिर क्या होता है कि पानी आएगा
اور وہ اپنے ساتھ زرخیز مٹی کو ساتھ لے آئے گا، اور پھر وہی مٹی جو ہے وہ آ کے زمینوں کے اوپر جب پڑ جائے گی تو پھر جو نارمل فصل ہے وہ بھی کھاد کا کام یہ مٹی کرے گی، کیونکہ یہ مٹی بڑی زرخیز ہوتی ہے، تو پھر اسی حساب سے جو فصلیں ہیں وہ بھی دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرتے ہوئے ان کا جو طریقہ کار ہے زمینداری کا، تو اس میں پھر جب اس کا سماں لگ جاتا ہے، ایک سیزن اس کا لگ جاتا ہے، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ بندہ لاکھوں میں چلا جاتا ہے، لیکن جب ساما یا سیزن نہیں بنتا تو سامن کا سیزن ہو تو اس میں یہ ہے کہ اب منجی وغیرہ لگائی گئی تو اچانک سے آپ لگا کے گھر آئے تو پیچھے سے پانی اچانک سے آ گیا اور بارش ہوئی، وہ سارا پانی جب ایک یکدم وہ آتا ہے تو زمینوں کو بہا کے لے جاتا ہے، اور پھر ساری کی ساری جو فصل اوپر کھڑی ہوتی ہے وہ ساری کی ساری ساتھ بہا کے لے جاتا ہے۔ تو یہ سارے جو ہوتے ہیں ان کی جو پنجالی چلی جا رہی ہے جناب، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو پارٹنرشپ ہے وہ اللہ کے ساتھ ہوتی ہے، کہ جب اس کی مرضی ہوتی ہے تو ہم اس کی رضا کے مطابق ہم جو ہیں وہ خوش رہتے ہیں۔ یہ ہے ایک ذمہ دار، اور ذمہ دار کی اگر بات کی جائے تو سب سے زیادہ سخاوت بھی اسی ذمہ دار کی ہوتی ہے، کیونکہ ایک ذمہ دار اب اس نے گندم بو دی ہے تو گندم بیجنے کے بعد آپ نے دیکھا، ہم نے دیکھا کہ وہ اس کے اوپر حالانکہ بیڑا بھی مار دیا، لیکن اس کے باوجود جو گندم کے دانے ہیں وہ باہر نظر آتے ہیں، مختلف جانور وہاں سے گزرتے ہوئے ایزیلی اس کو کھاتے ہیں۔ اور اس کے بارے میں یہ بھی ایک بہت بڑا قول مجھے یاد ہے، اس میں یہ بھی تھا کہ آپ کوئی بھی چیز جب اپنی فصل کاٹتے ہیں تو اس کو کونے کھردرے جو ہے ان میں جو چھوٹی موٹی بالیاں اور چھوٹے موٹے دانے پڑے رہ جاتے ہیں تو آپ اس کو بالکل کلین اپ صفائی سے نہ کریں، کیونکہ اس میں دوسروں کا بھی حصہ ہوتا ہے، اور آپ کی جو زمین ہے اس میں جو دانے رہ جاتے ہیں تو کافی جانور جو ہیں ان کی وہ خوراک بنتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ لوگ جو فقیر اور دوسرا مسافر اس قسم کے جو لوگ ہیں ان کا بھی حصہ ہوتا ہے۔ تو لہٰذا آپ کوشش یہ کریں کہ اس کو، اب یہ کماد سامنے نظر آ رہا ہے تو یہ جناب بالکل راستے کے اوپر لگا ہوا ہے، کوئی بھی جاتے ہوئے ایک گنا کھینچ لیا اور اس کو کھاتے ہوئے شوگر کین کے نام سے، اور اس کو کھاتے ہوئے بندہ چلا گیا تو کوئی ایسی بات ہے نہیں۔ جو اگر ذمہ دار تھوڑا سا کوئی ایکشن والے بھی ہوتے ہیں، لیکن احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جو ذمہ دار ہوتے ہیں ان کے دل بھی بڑے ہوتے ہیں۔ ایک آدھا اگر گنا کوئی لے بھی گیا تو کوئی ایسی بات نہیں ہے یار، یہ بھی اچھی بات ہے۔ ان کا لوگوں کا بھی حصہ ہوتا ہے، مسافر، فقیر اور جانور، ان سب کا حصہ اس میں شامل ہوتا ہے، جو کہ ایک ذمہ دار اپنی زمین میں جو بھی فصل کاٹتا ہے تو اس میں ان سب لوگوں کا حصہ بھی موجود ہوتا ہے۔ تو اسی طریقے سے اگر آپ کو کہیں ٹائم ملے، ہم نے تو وزٹ کی مبشر صدیق اور علی بھائی آفیشل کے گاؤں کی، تو ہمیں تو بڑا مزہ آیا جناب، ہم نے یہ انجوائے کیا، اور ان کی فصلیں اور یہ سارا صورتحال نالے کے ساتھ جنگل نما جو نالا ڈیک کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور جب پانی وہاں پہ آتا ہے تو بھی دیکھنے کے قابل ہوتا ہے۔ تو جناب دیکھتے رہیے ہمارا چینل پروشان نومی آفیشل کے نام سے، تو ہم آپ کو اس طرح جو گاؤں ہیں ان کی سیر اور اچھی اچھی چیزیں ہم بتاتے رہتے ہیں، آپ اس کو لائک کرتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے جی، اللہ حافظ اینڈ بائے بائے۔